ऐसा जब ये कहते हैं भाई जो है बड़े खड़ों के पड़ते थे जमीन क्या फरमाइए कि दीवाने हैदर ने जहानत की है, दीवाने हैदर ने जहानत की है, पल भर में महीनों की इबादत की है, दीवाने हैदर ने जहानत की है, पल भर में महीनों की इबादत की है, तस्बीह पढ़ी नामे अली की गोया 100 मरतबा कुरान की तिलावत की है। तो जब किसी सर पर हो सूरज और अलम साया करे, फरमाइएगा कि जब किसी सर पर हो सूरज और अलम साया करे, धूप जितनी खुश्क हो उतना ही नम साया करे। यार अगर सामने अगर पढ़वाना हो तो सामने आइए, फिर वो कोनो होने से ना सुनिए। देखिए शायर पढ़ता नहीं, उसे पढ़वाया जाता है, साफ बात समझ लीजिए। और मैंने इतना पढ़ा है कि बस एक पढ़ के भी मुझको सुकून हो जाता है, ऐसी कोई बात नहीं है। मतलब फरमाइए अगर आपको पढ़वाना है तो पढ़वाइए कि जब किसी सर पर हो सूरज और अलम साया करे, धूप जितनी खुश्क हो उतना ही नम साया करे, धूप जितनी खुश्क हो उतना ही नम साया करे। देखिएगा वो भी दुनिया की पनाहों से ज़्यादा है बहुत, वो भी दुनिया की पनाहों से ज़्यादा है बहुत, वो फरेरा चाहे जितना कम से कम साया करे। वो भी दुनिया की पनाहों से ज़्यादा है बहुत, वो भी दुनिया की पनाहों से ज़्यादा है बहुत, वो फरेरा चाहे जितना कम से कम साया करे, वो फरेरा चाहे जितना कम से कम साया करे। मेरा समझिएगा कि मुश्किलें दस्तार अपनी रख दे उसके पाँव पर, मुश्किलें दस्तार अपनी रख दे उसके पाँव पर, सूरत नादे अली जिस पर वो दम साया करे, सूरत नादे अली जिस पर वो दम साया करे। मतलब फरमाइए कि हर्फ रहमत लोहे पेशानी पर लिख देता है यूं, हर्फ रहमत लोहे पेशानी पर लिख देता है यूं, जिस तरह किरता से सादा पर कलम साया करे। हर्फ रहमत लोहे पेशानी पर लिख देता है यूं, जिस तरह किरता से सादा पर कलम साया करे, जिस तरह किरता से सादा पर कलम साया करे। एक शेर थोड़ी सी वजाहत देखिएगा इसमें कि जब सबसे पहले कोई आदमी परेशानी में होता है, आवाज़ देता है जो उसका करीब रहने वाला है, हम पड़ोसी है उसका, वो सबसे पहले आता है, सबसे पहले आता है। लेकिन यहाँ पर एक शेर पेश कर रहा हूँ कि उसकी इमदादी लुगत में वो भी लफ्ज़े देर है, उसकी इमदादी लुगत में वो भी लफ्ज़े देर है, चाहे जितनी जल्दी आ जाने में हम साया करें। उसकी इमदादी लुगत में वो भी लफ्ज़े देर है, चाहे जितनी जल्दी आ जाने में हम साया करे, चाहे जितनी जल्दी आ जाने में हम साया करे। बड़ा फरमाइएगा कि ऐसी राहत जिस्म जा पाते हैं उस परचम तले, ऐसी राहत जिस्म जा पाते हैं उस परचम तले, हाजियों पर जैसे दीवारे हरम साया करे। ऐसी राहत जिस्मों जा पाते हैं उस परचम तले, हाजियों पर जैसे दीवारे हरम साया करे, हाजियों पर जैसे दीवारे हरम साया करे, कि जेरे परचम ये भी एक उम्मीद ले जाता हूँ मैं, जेरे परचम ये भी एक उम्मीद ले जाता हूँ मैं, हर मसर्रत पर मेरी मौला का गम साया करे।
زیر پرچم یہ بھی ایک امید لے جاتا ہوں میں، ہر مسرت پر میری مولا کا غم سایہ کرے، ہر مسرت پر میری مولا کا غم سایہ کرے۔ مطلب فرمائیے کہ لاکھ لکنت ہو، لاکھ لکنت ہو مگر رسوا نہ ہو اس کا کلام۔ دیکھیے گا شعر، دیکھیے گا کہ لاکھ لکنت ہو مگر رسوا نہ ہو اس کا کلام، جس زباں پر وہ کلیمِ محترم سایہ کرے۔ کہ لاکھ لکنت ہو مگر رسوا نہ ہو اس کا کلام، لاکھ لکنت ہو مگر رسوا نہ ہو اس کا کلام، جس زباں پر وہ کلیمِ محترم سایہ کرے، جس زباں پر وہ کلیمِ محترم سایہ کرے۔ بڑا فرمائیے کہ وہ تو وہ ہے، وہ تو وہ ہے، میں علم لے کر گزر جاؤں اگر، وہ تو وہ ہے، میں علم لے کر گزر جاؤں اگر، تو سرے راہے میرا نقش قدم سایہ کرے، تو سرے راہے میرا نقش قدم سایہ کرے۔ وہ تو وہ ہے، میں علم لے کر گزر جاؤں اگر، تو سرے راہے میرا نقش قدم سایہ کرے۔ فرمائیے کہ اس دعا کو، اس دعا کو آئینہ ہونے میں حیرانی کہاں، اس دعا کو آئینہ ہونے میں حیرانی کہاں، جس کے چہرے پر تیری چشم کرم سایہ کرے، جس کے چہرے پر تیری چشم کرم سایہ کرے۔ یہ بھی دیکھیے گا شعر، خاص کر کے مجھے فرمائیے گا کہ گھر میں اپنے، گھر میں اپنے ایک علم کو نصب ہی کرنا تو ہے، گھر میں اپنے ایک علم کو نصب ہی کرنا تو ہے، پھر تو شجرے پر قیامت تک علم سایہ کرے۔ گھر میں اپنے ایک علم کو نصب ہی کرنا تو ہے، گھر میں اپنے ایک علم کو نصب ہی کرنا تو ہے، پھر تو شجرے پر قیامت تک ارم سایہ کرے، پھر تو شجرے پر قیامت تک ارم سایہ کرے۔ اور یہ دیکھیے قافیہ تھا، میرے لیے بہت مشکل تھا، اگر قرآن مجید سہارا نہ لیتا اور ایک واقعہ اس میں نہ ہوتا، آگ کو ٹھنڈا کر دینے والا اور آگ آگ رہتی۔ مرزا فرمائیے گا، دیکھیے گا مرزا فرمائیے گا کہ شعلہ شعلہ ہی رہے لیکن مزہ شبنم کا دے، یا ناروں کو نہیں پہنچا فرمائیے کہ شعلہ شعلہ ہی رہے لیکن مزہ شبنم کا دے، سبز پرچم کی ہوا ہو تو ستم سایہ کرے۔ کہ شعلہ شعلہ ہی رہے لیکن مزہ شبنم کا دے، شعلہ شعلہ ہی رہے لیکن مزہ شبنم کا دے، سبز پرچم کی ہوا ہو تو ستم سایہ کرے، سبز پرچم کی ہوا ہو تو ستم سایہ کرے۔ اور یہ بھی بڑا سمجھیے کہ ساری عظمت عالم کو کیوں ملی، یہ شعر ہے خاص کر کے آخری شعر، اس کو آج بکتا خاص کر کے مزہ فرمائیے گا کہ اس کی نسبت سے، اس کی نسبت سے، اس کی نسبت سے علم کیوں صاحبان حق نہ ہو، اس کی نسبت سے علم کیوں صاحبان حق نہ ہو، دشت میں جو برسر شاہ امم سایہ کرے۔ اس کی نسبت سے علم کیوں صاحبان حق نہ ہو، دشت میں جو برسر شاہ امم سایہ کرے، دشت میں جو برسر شاہ امم سایہ کرے۔ اور مقصد مرزا فرمائیے گا کہ یہ قصیدہ سن کے سرور ہو فرزدق بھی نہال، یہ قصیدہ سن کے سرور ہو فرزدق بھی نہال، وہ جو چاہے اس عرب پر یہ عجم سایہ کرے، وہ جو چاہے اس عرب پر یہ عجم سایہ کرے۔